अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं वकास अजीम और आप देख रहे हैं 24 न्यूज़ HD। नाजरीन, पाकिस्तान और हिंदुस्तान के दरमियान कशीदगी मुसलसल बढ़ती हुई दिखाई दे रही है और हिंदुस्तान जो है वो अपनी गिरदड़ भपकियों से बाज नहीं आ रहा। कभी हिंदुस्तान की हुकूमत ये दावा करती है कि हम पाकिस्तान के ऊपर एयर स्ट्राइक करेंगे और कभी ये दावा किया जाता है कि पाकिस्तान के ऊपर हम फाइनेंशियल स्ट्राइक करेंगे, यानी कि पाकिस्तान के ऊपर मुआशी और इक़्तिसादी पाबंदियां लगवाने की कोशिश करेंगे। और आज भी भारत की जो वज़ारत ख़ज़ाना है उसके ज़राए से ये ख़बरें चलाई गई हैं कि हिंदुस्तान की हुकूमत अब IMF, वर्ल्ड बैंक और एशियाई तरक्याती बैंक के साथ रब्ता कर रही है और पाकिस्तान को दी जाने वाली जो फंडिंग है, जो फाइनेंसिंग है, वो रुकवाने का मुतालबा IMF, वर्ल्ड बैंक और एशियाई तरक्याती बैंक के सामने रखा जा रहा है। साथ ही साथ हिंदुस्तान की हुकूमत फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स के साथ भी रब्ता करने की कोशिश कर रही है और पाकिस्तान का नाम दोबारा ग्रे लिस्ट में डलवाने के लिए एक मुद्दा, एक केस FATF के सामने भी रखने की तैयारी कर रही है। लेकिन हिंदुस्तान की हुकूमत ये भूल चुकी है कि पाकिस्तान FATF की ग्रे लिस्ट से साल 2022 में निकल आया था, क्योंकि पाकिस्तान ने पूरी दुनिया के सामने अपना मुकदमा जीता था और दुनिया को यह बताया था कि पाकिस्तान ना तो दहशतगर्दों की माली मुआवनत करता है और ना ही दहशतगर्दों के लिए किसी किस्म का कोई नरम गोशा रखता है। नाजरीन, यहाँ पर यह बात बताना बहुत ज़रूरी है कि FATF का जो एक्शन प्लान था वो इंतहाई सख्त था। दुनिया के किसी भी मुल्क को आज तक इतना सख्त FATF का एक्शन प्लान नहीं मिला जितना सख्त एक्शन प्लान पाकिस्तान को दिया गया था, क्योंकि FATF ने पहले 27 पॉइंट्स पाकिस्तान के सामने रखे थे, फिर उसके अंदर 7 मज़ीद जो शराइत हैं वो भी पाकिस्तान के ऊपर आयद कर दी गई थी। इसके साथ साथ 40 टेक्निकल पॉइंट्स थे जो कि FATF ने पाकिस्तान के ऊपर लगाए थे और इन 40 शराइत के ऊपर भी पाकिस्तान ने अमल दरामद करना था। पाकिस्तान ने सितंबर 2022 में 34 FATF के जो नुकात थे उनके ऊपर अमल दरामद करके ग्रे लिस्ट से बाहर निकला और फिर फरवरी 2022 में जो 40 मज़ीद शराइत थी उनके ऊपर भी अमल दरामद किया। अब FATF का जो एक्शन प्लान था उसमें पाकिस्तान ने अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के ऊपर अमल दरामद किया। अक़वाम मुत्तहिदा की जानिब से जिन तंजीमों को कलअदम करार दिया गया था उनके अकाउंट्स बंद किए गए, उनके बैंक अकाउंट्स फ्रीज़ किए गए, उनके असासे मुंजमद किए गए, उनकी नक़्ल व हरकत के ऊपर पाबंदियाँ लगाई गईं और उनकी जायदादों को भी ज़ब्त कर दिया गया। पाकिस्तान ने साथ ही साथ जो एंटी मनी लॉन्ड्रिंग कवानीन हैं उनके ऊपर भी सख्ती से अमल दरामद किया और मनी लॉन्ड्रिंग की जो रिपोर्ट थी उसको पूरी दुनिया ने तस्लीम किया कि वाकई पाकिस्तान ने जो वादा किया था उसके ऊपर मुकम्मल अमल दरामद किया है। भारत का FATF के अंदर भी असर रसूख था, लेकिन इसके बावजूद पाकिस्तान अपना मुकदमा FATF में जीत चुका। अब भारत की हुकूमत जो है एक भोंडी हरकत कर रही है और ये कोशिश कर रही है कि इन इदारों के अंदर जो भारतीय नयाद ओहदेदारान बैठे हुए हैं उनको किसी तरह इस्तेमाल किया जाए, उनको सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल किया जाए और उनको पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल करके पाकिस्तान के ऊपर इक़्तिसादी और मुआशी पाबंदियाँ लगवाई जाएँ। भारत ये समझ रहा है कि इस वक्त वर्ल्ड बैंक के जो प्रेसिडेंट हैं अजय बंगा, चूँकि उनका ताल्लुक भारत से है, तो मोदी सरकार अजय बंगा को ये दरख्वास्त कर रही है कि चूँकि आप भारत से हैं तो आप देखें कि पाकिस्तान के ऊपर पाबंदियाँ लगवाएं। इसी तरह IMF के एक जो डिप्टी MD हैं उनका ताल्लुक भी भारत से है, तो भारत ये समझता है कि शायद ये जो भारतीय नयाद ओहदेदारान हैं, आला ओहदों पर बैठे हैं, ये इस्तेमाल हो जाएंगे और पाकिस्तान के ऊपर पाबंदियाँ लगवाने के लिए एक राह जो है वो हमवार कर देंगे। लेकिन भारत को अब बहुत बड़ी बगावत का भी सामना करना पड़ रहा है और आज ही ये खबर आई है कि मगरबी बंगाल के अंदर पाकिस्तान का झंडा लहरा दिया गया है। मगरबी बंगाल में एक रेलवे स्टेशन के ऊपर 2 नौजवानों ने पाकिस्तान का झंडा भी लहराया और पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा लगाया और हिंदुस्तान मुर्दाबाद का नारा लगाया।
جو مغربی بنگال کے اندر لوگ موجود ہیں، سیاسی تجزیہ کار ہیں، سیاسی ماہرین ہیں، وہ یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ یہ صرف مغربی بنگال تک کا سلسلہ نہیں ہے، بلکہ بہت ساری ایسی ہندوستان کی ریاستیں ہیں جہاں پر اب آزادی کی تحریکیں جو ہیں وہ زور پکڑ رہی ہیں اور مودی سرکار کے خلاف لوگ علم بغاوت جو ہیں وہ بلند کر رہے ہیں۔ 7 ایسی جڑواں ریاستیں ہیں جہاں پر اس وقت ہندوستان کی حکومت کو علیحدگی پسند کی جو تحریکیں ہیں ان کی بھرپور قسم کی مزاحمت کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، اور اب بنگلہ دیش کے جو مشیر قومی سلامتی ہیں میجر جنرل فضل الرحمان، انہوں نے بھی پاکستان کی حمایت کا اعلان کیا ہے اور یہ اعلان کر دیا ہے کہ اگر ہندوستان کی حکومت نے پاکستان پر حملہ کرنے کی کوشش کی تو ہم یہ ہندوستان کی جو 7 ریاستیں ہیں ان کے اوپر فوری طور پر قبضہ کر لیں گے۔ اب ناظرین آپ کو بتاتے ہیں کہ یہ 7 ریاستیں ہیں کون سی۔ ان میں سب سے پہلے اروناچل پردیش، آسام، منی پور، میگھالیہ، میزورام، ناگالینڈ اور تریپورہ، یہ وہ 7 ریاستیں ہیں جو کہ شمال مشرقی بھارت میں آتی ہیں۔ ان کی سرحدیں ایک دوسرے کے ساتھ جڑی ہوئی ہیں اور ان کی جو سرحدیں ہیں یہ چین کے ساتھ بھی ملتی ہیں اور بھوٹان، بنگلہ دیش اور نیپال کے ساتھ بھی ملتی ہیں۔ زمینی طور پر یہ ریاستیں ایسا محسوس ہوتا ہے کہ انڈیا سے کٹی ہوئی ہیں، کیونکہ ایک ہی راستہ ہے جو ان 7 ریاستوں کو بھارت کے ساتھ جوڑ رہا ہے۔ اب یہاں پر جو صورتحال ہے وہ انتہائی حساس ہے، کیونکہ بنگلہ دیش کی حکومت نے بھی پاکستان کا ساتھ دینے کا اعلان کیا ہے، اور وہاں پر جو عبوری حکومت کے سربراہ ہیں محمد یونس، انہوں نے چند روز پہلے چین کا دورہ کیا اور چین کے سرمایہ کاروں کو، چین کی حکومت کو دعوت دی ہے کہ آپ بنگلہ دیش کے اندر آئیں، ہم آپ کو تمام تر سہولیات بھی فراہم کریں گے اور تمام تر مراعات بھی دیں گے، آپ کے لیے بحری جو بندرگاہ ہے اس کا راستہ بھی کھلا ہوا ہے، آپ انڈیا کی طرف مت دیکھیں بلکہ بنگلہ دیش میں آ کر اپنی صنعتیں لگائیں، کیونکہ چین کی جو حکومت ہے اس کے تعلقات تجارتی طور پر اور سیاسی طور پر انڈیا کے ساتھ اس وقت کشیدہ ہیں۔ تو چین یہ دیکھ رہا ہے کہ یہ جو 7 ریاستیں ہیں ان کے اندر اپنی سرمایہ کاری کس طرح بڑھائی جا سکتی ہے، اور پھر بنگلہ دیش کی حکومت چین کے لیے یہ بھی پیشکش کر رہی ہے کہ بنگلہ دیش کے جو ہمسایہ ممالک ہیں بھوٹان اور نیپال، وہاں پر چونکہ بہت بڑے آبی وسائل موجود ہیں تو وہاں پر بھی ان ہائیڈرو پاور پروجیکٹس میں سرمایہ کاری چین کے لیے ایک بہت بڑا موقع ہو سکتی ہے۔ تو ہندوستان کی حکومت جو ہے وہ اس وقت بری طرح پھنس چکی ہے اور ہندوستان کی ریاستوں کے اندر پاکستان کے جھنڈے لہرائے جا رہے ہیں اور پاکستان زندہ باد کے نعرے لگ رہے ہیں۔ یہی وہ وقت ہے جب ہندوستان کی حکومت اور مودی سرکار کو ہوش کے ناخن لینے ہوں گے، ورنہ ہندوستان بہت کچھ کھو سکتا ہے۔ آج کے لیے اتنا ہے۔ اس ویڈیو کو آپ کمنٹ سیکشن میں جا کر لائک کر سکتے ہیں اور اپنی رائے کا بھی اظہار کر سکتے ہیں۔ بہت بہت شکریہ۔